बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और वीडियो के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्रामी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको एक ऐसे मुल्क की सैर करवाएंगे जो एक वक्त में दुनिया की सबसे बड़ी ताकत थी, जिसका शुमार आज भी दुनिया के 3 बड़े मुल्कों में होता है। ये वो मुल्क है जिसे 12 समुद्रों से धोया जाता है। ये इतना बड़ा मुल्क है जिसकी एक सरहद एशिया में और दूसरी सरहद अमेरिका से सिर्फ 4 किलोमीटर दूर है। ये एक ऐसा मुल्क है जो कभी किसी का गुलाम नहीं रहा। इस मुल्क में दुनिया की सबसे गहरी झील और दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे निजाम मौजूद है। यहाँ लोग घर आने वाले मेहमानों से कैसे मिलते हैं, इस मुल्क के बारे में हिटलर ने कहा था, जिसने ये मुल्क फतह कर लिया वो फतह आजम बन जाएगा। ये लोग मुस्कुराते क्यों नहीं, दुल्हा और दुल्हन शहर का चक्कर क्यों लगाते हैं। इस मुल्क में सर्दी भी बहुत ज्यादा होती है। अगर आप कॉफी डाल रहे हो तो वो डालते डालते ही जम जाएगी। इस मुल्क के बारे में एक कहावत भी है, अगर आप शराब पर पाबंदी लगा दें यानी वोडका पर, तो आधा मुल्क मर जाएगा। इनके घरों के दरवाजे अंदर की जानिब खुलते हैं। इस मुल्क के लोग पैसे हाथ में देना अपनी तौहीन समझते हैं। ये मुल्क एशिया का है या यूरोप का, ऐसे बेशुमार हैरान कर देने वाले हकायक आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो को आखिर तक देखते रहें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि अगली आने वाली और भी दिलचस्प वीडियोस आपको मिलती रहें। नाजरीन, तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। रशिया, जिसका ऑफिशियल नेम रशियन फेडरेशन है, उर्दू में इसे रूस भी कहा जाता है। रूस एक ईरान कुंद और दिलचस्प तरीन मुल्क है जिसका 70% हिस्सा बरे आजम एशिया में और 30% हिस्सा यूरोप में वाक़या है। इसीलिए रकबे के लिहाज से रशिया को दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क होने का एजाज भी हासिल है। अगर हम रशिया की सरहदों पर नजर डालें तो इस मुल्क की सरहदें 14 ममालिक से मिलती हैं, जिनमें आज़रबाईजान, बेलारूस, फिनलैंड, जॉर्जिया, कजाकिस्तान, नॉर्थ कोरिया, लातविया, मंगोलिया, नॉर्वे, पोलैंड, यूक्रेन और लिथुआनिया शामिल है। और ये दुनिया के आखिरी कोने अलास्का के जरिए अमेरिका से भी जुड़ा हुआ है, यानी ये शुमाली और जनूबी दोनों कुतुबों तक फैला हुआ है। ये 1992 में अपने 34% रकबे से महरूम हो गया था, लेकिन इसके बावजूद ये दुनिया की 11% रकबे पर फैला हुआ सबसे बड़ा मुल्क है। अगर इसके रकबे की बात की जाए तो ये मुल्क 1,71,00,000 मुरब्बा किलोमीटर पर मुश्तमिल है। रशियन लोग निहायत खूबसूरत और स्मार्ट है, लंबे कद और खूबसूरत जिस्म और मोटापा न होने के बराबर है। ये लोग बहुत आहिस्ता आहिस्ता बोलते हैं और बहुत ही मेहमान नवाज हैं। अच्छे कपड़े पहनना और स्मार्ट रहना जानते हैं। इसके अलावा कल्चर और आर्ट को प्रमोट करते हैं। इनकी इमारतों को देखें तो रशियन डिजाइनिंग में आपको सबसे आगे नजर आएंगे। यूरोप और अमेरिका अपनी तमाम तर तरक्की के बावजूद रशिया से बहुत पीछे हैं। रशिया में घरों के दरवाजे अंदर की जानब खोलने वाले बनाए जाते हैं, जिसकी एक खास वजह है रशिया में बर्फबारी। रशिया में बर्फबारी बहुत ज्यादा होती है और रात भर में 2 मीटर तक बर्फ पड़ जाती है। इसीलिए दरवाजे अंदर की तरफ खुलने वाले लगाए जाते हैं ताकि बर्फबारी के बाद बाहर निकला जा सके। रशिया के लोग ना तो अंग्रेजी जुबान समझते हैं और ना ही बोलते हैं। इसके अलावा रशिया में 11 टाइम जोन है। मुल्क के अंदर 9 घंटे की फ्लाइट्स चलती हैं। नाजरीन, दुनिया का सबसे बड़ा जंगलात का जखीरा भी रशिया में मौजूद है। दुनिया के 25% दरख्त रशिया में मौजूद हैं, जो पूरी दुनिया को ऑक्सीजन फराहम करते हैं। दोस्तों, दुनिया में सबसे ज्यादा दरिया भी इसी मुल्क में मौजूद हैं, जिनकी कुल तादाद 36 है। नाजरीन ग्रामी, दुनिया की सबसे गहरी झील रशिया में है, जिसका नाम बेकल झील है, जो न सिर्फ खूबसूरत बल्कि इसमें ऐसे आबी जानवर मौजूद हैं जो दुनिया में कहीं भी और नहीं मिलते। इस झील को देखने के लिए पूरी दुनिया से हजारों सयाह हर साल आते हैं। दुनिया में मीठे पानी का 34% भी रशिया में मौजूद है। दोस्तों, हर कौम की अपनी अपनी जुबान, सकाफत और रस्म रिवाज होते हैं। रूसी मुआशरे की चंद रवायात काबिल तारीफ और कुछ बाइस इबरत भी हैं। रशिया में औरतें मर्दों के मुकाबले ज्यादा हैं, इसी वजह से आपको हर तरफ औरतें ही नजर आएंगी। रशिया में औरतें ज्यादा मुतहर्रिक और मर्द सुस्त हैं। इस मुल्क में घर से लेकर एयरपोर्ट तक आपको हर जगह औरतें ही काम करती नजर आएंगी। इसकी एक बड़ी वजह यह भी है कि सोवियत यूनियन के दौर में रूस एक सुपर पावर था, जहां तालीम, रोजगार और इंसाफ 100% था। पूरे मुल्क में ना तो कोई भिखारी और ना ही कोई जिस्म फरोश लड़की मिलती थी। रूस ने ताकत के नशे में अपने हमसाया ममालिक पर जंगें मुसल्लत कर दी। आप सभी जानते होंगे कि जंगों में ज्यादातर मर्द ही मारे जाते हैं, लिहाजा रशिया में औरतों की तादाद में इजाफा होता गया और बच्चे 10-11 साल की उम्र में शराब नोशी करने लगे। दोस्तों, एक और बात बताता चलूं, यूरोप, अमेरिका, मिडल ईस्ट और भारत के कहवा खाने रशियन जिस्म फरोश लड़कियों से भरे पड़े हैं।
آپ اگر کسی بھی رشین لڑکی سے اس کے خاوند کے بارے میں پوچھیں تو وہ آپ کو بہت خوشی سے بتائے گی کہ اس نے اپنے شوہر سے طلاق لے لی ہے۔ یہاں کی خواتین صرف بچوں کے لیے شادیاں کرتی ہیں اور جیسے ہی یہ ماں بن جاتی ہیں یہ اپنے شوہر سے جان چھڑوا لیتی ہیں۔ اسی طرح آہستہ آہستہ یہ معاشرہ عورتوں کے کنٹرول میں آ گیا۔ یہ لوگ -50 پہ بھی گھر آنے والے مہمان کو سلام نہیں کرتے، بلکہ مہمان گھر میں داخل ہو کر جب اپنے دستانے اتارتا ہے تو ایک دوسرے سے ہاتھ ملاتے ہیں۔ ناظرین، آپ سب کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ یہ لوگ مسکراتے نہیں ہیں اور نہ ہی بچوں کو سکولوں میں مسکرانے کی تربیت دی جاتی ہے۔ اگر روس میں آپ کو کوئی شخص ہنستا ہوا نظر آئے تو آپ یہ جان لیں کہ یہ شخص رشین نہیں بلکہ کوئی غیر ملکی ہے۔ ناظرین، ماسکو سینٹ پیٹرز برگ شہر میں آپ کو اکثر نئے نویلے جوڑے نظر آئیں گے جو شادی کے بعد شہر کا چکر لگاتے ہیں اور پیٹرز دی گریٹ کے مجسمے کے نیچے سکے پھینکتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ ایسا کرنے سے ان کی آنے والی زندگی خوشحال اور کامیاب گزرتی ہے۔ رشین لوگ کرنسی نوٹ ہاتھ میں لینا یا کسی دوسرے کو ہاتھ میں پکڑانا اپنی توہین سمجھتے ہیں۔ یہ لوگ پہلے میز پر پیسے رکھتے ہیں تو تب دوسرا ان پیسوں کو اٹھاتا ہے۔ رشین لوگ جب بھی گھر خریدتے ہیں تو پہلے وہ بلی کو اس گھر میں بھیجتے ہیں۔ اگر بلی اس گھر میں داخل نہ ہو تو یہ اس گھر کو نہیں خریدتے۔ رشین لوگ ایک لاپرواہ زندگی گزارتے ہیں۔ شام کو گھر آنے کی بجائے ریسٹورنٹس، کافی شاپس یا بارز میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اس ملک میں ہر 10 قدم پر آپ کو شراب کی دکان اور کافی شاپ مل جائے گی۔ اس ملک کی لڑکیاں شاپنگ کی دیوانی ہیں جو انتہائی مہنگے برانڈز کی اشیاء اور کپڑے پہنتی ہیں۔ اس ملک کا فیملی سسٹم اس قدر تباہ ہو چکا ہے کہ 3 بچوں والے خاندان کو بگ فیملی کہا جاتا ہے اور وہاں کی حکومت ایسی فیملی کو VIP فیملی ڈکلیئر کر دیتی ہے۔ اس فیملی کو $10,000 امریکی ڈالر کے برابر رقم دی جاتی ہے۔ ان کو ٹرانسپورٹ، پارکنگ فی، تھیٹر پاس اور سال میں 2 ہفتوں کی مکمل چھٹیاں دی جاتی ہیں۔ ناظرین، روس کا دارالحکومت ماسکو ہے اور اس شہر کی آبادی 1,25,00,000 کے قریب ہے اور ماسکو روس کا سب سے بڑا شہر بھی ہے اور ماسکو شہر دنیا کے امیر ترین افراد کے لیے جنت بھی کہلایا جاتا ہے۔ اس شہر کا ایئرپورٹ مرکزی حصے سے تقریباً 1 گھنٹے کے فاصلے پر واقع ہے۔ دوستوں، ہٹلر کا نام تو آپ نے سنا ہی ہوگا۔ اس نے اس شہر ماسکو کے بارے میں کہا تھا جس نے اس شہر کو فتح کر لیا وہ فتح اعظم بن جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ کبھی غلام نہیں رہے، اسی لیے ہر حال میں اپنی آزادی پر کمپرومائز نہیں کرتے اور یہی وجہ ہے کہ آج تک شہر ماسکو کو کوئی بھی فتح نہیں کر سکا اور اسی وجہ سے آج تک ماسکو شہر اپنی جگہ پر قائم ہے۔ ماسکو شہر کے وسط سے 22 کلومیٹر کے اندر کسی کو بھی گھر بنانے کی اجازت نہیں اور گھر صرف شہر کے مضافات میں ہی بنائے جاتے ہیں۔ ماسکو کی انڈر گراؤنڈ ٹرین نے یہ ثابت کر دیا کہ جب کسی شہر کی آبادی 10 لاکھ سے زیادہ ہو جائے تو وہاں بے شمار مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں۔ یہی مسئلہ ماسکو کے شہر میں بھی ہوا۔ 1930 کے عشرے میں ماسکو کی زیر زمین ریلوے کی پہلی لائن پر ٹرین چلنے لگی جہاں اب جدید ترین میٹرو ٹرینز چلتی ہیں۔ خوبصورتی کے حوالے سے دنیا کے کسی بھی میٹرو سسٹم کا ماسکو کے میٹرو سسٹم سے کمپیریزن نہیں کیا جا سکتا۔ کیا آپ جانتے ہیں ماسکو میٹرو اسٹیشن کی کل تعداد 238 ہے اور ہر اسٹیشن دوسرے اسٹیشن سے مختلف ہے اور گہرائی 82 میٹر ہے۔ ماسکو میٹرو اسٹیشن سے 60 لاکھ سے لے کر 1 کروڑ لوگ روزانہ سفر کرتے ہیں۔ دنیا کا گہرا ترین میٹرو اسٹیشن سینٹ پیٹرز برگ میں موجود ہے جس کی گہرائی 86 میٹر ہے۔ یہاں سائبیرین ٹرین کے نام سے ایک حیران کن ٹرین بھی چلتی ہے جو دنیا کا لمبا ترین سفر کرتی ہے، جہاں ٹرین میں بیٹھ کر آپ سائبیریا کے برفیلے علاقوں سے گزرتے ہیں اور قدرت کے حیرت انگیز ماحول کو قریب سے دیکھتے ہیں۔ یہ ٹرین 8 ٹرین زون اور 87 شہروں اور 17 دریاؤں کو کراس کرتی ہے۔ کریملن ماسکو اور ریڈ اسکوائر ہر سیاح کی پسندیدہ ترین جگہ ہے۔ اس میں سرخ رنگ خوبصورتی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ اس کو اس کی خوبصورتی کی وجہ سے ریڈ اسکوائر کا نام دیا گیا اور ماسکو کریملن اس شہر کا قدیم ترین مقام ہے اور اس کو دنیا کے خوبصورت ترین طرز تعمیر میں شامل کیا جاتا ہے۔ کریملن کے اندر مختلف ادوار کی تاریخی یادگار بھی موجود ہے۔ اس مقام کو یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج میں بھی شامل کیا گیا ہے۔ اس ملک کے موجودہ صدر ولادیمیر پوٹن بھی کریملن میں ہی بیٹھتے ہیں۔ کریملن کی عمارت سب سے زیادہ متاثر کن عمارت گرینڈ کریملن پیلس ہے اور یہ اپنے رنگ برنگے گنبدوں کی وجہ سے بھی بہت مشہور ہے۔ روسی زمانہ قدیم سے پیاز کی شکل کے گنبد بناتے آ رہے ہیں۔ دنیا بھر میں اس تاریخی مقام کی سیر کو ہزاروں لوگ آتے ہیں۔ ناظرین، سردی تو ہر ملک میں ہوتی ہے لیکن روس میں جتنی سردی پڑتی ہے اس کا آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ یہاں اکتوبر کے مہینے میں سرد ہوائیں شروع ہو جاتی ہیں اور دیکھتے ہی دیکھتے پورا روس جم جاتا ہے۔ دنیا کا سرد ترین مقام بھی روس میں موجود ہے اور وہاں کا ٹمپریچر -50 تک گر جاتا ہے۔ یہاں گھروں پر پائپ نہیں لگائے جاتے کیونکہ پانی کے جم جانے سے
इन पाइप्स के फट जाने का डर रहता है। गाड़ियां हर वक्त स्टार्ट रहती हैं और ज्यादातर रोड्स पर चलती रहती हैं ताकि उनके अंदर पेट्रोल या डीजल जम न जाए। नाजरीन, रशिया में उज़्बेक और ताजिक का मतलब लेबर है और जब भी आप किसी टैक्सी में बैठकर अस्सलामु अलैकुम कहेंगे तो जवाब में वालेकुम अस्सलाम मिलेगा, क्योंकि ड्राइवर या तो उज़्बेक होगा या फिर ताजिक। इसके अलावा मॉस्को और सेंट पीटर्सबर्ग में हलाल रेस्टोरेंट्स भी मौजूद हैं जिन पे आपको हलाल खाना मिल सकता है। तो नाजरीन, ये थी आज की एक दिलचस्प वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी जरूर करें। अगली वीडियो तक के लिए इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज।